मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। इसी तरह के और वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। जो भी अफगानिस्तान के मददगार रहे हैं उन पर पाबंदी लगा दी जाए। पाकिस्तान की तमाम कुर्बानियों को अक्सर नज़रअंदाज किया जा रहा है। ये इस अमरीकी रवैये को आप किस तरह से देख रहे हैं? अगर किसी को अमेरिका के करैक्टर में, अमेरिका के किरदार में, अमेरिका के बिहेवियर में, अमेरिका की डुप्लिसिटी में, अमेरिका की हिपोक्रेसी में कोई शक है तो ये हमारी गलती है। अमेरिकन आर लेड बाय द ज़ायनिस्ट लॉबी, और ज़ायनिज़्म जो है वो दुनिया अमेरिका के अंदर प्रीडोमिनेंट एक ऐसी चीज़ है जो हुकूमतों को भी गाइड करता है, जो मीडिया को भी गाइड करता है, जो सेनेटर्स को भी गाइड करता है। क्योंकि जितने अमेरिकन सेनेटर्स हैं उनके जितने इलेक्शन के अखराजात हैं वो ज़ायनिस्ट लॉबी बर्दाश्त करती है। अब अगर आप हकीकत को देख के खोल के सोचें तो 20 साल तक अमेरिका ने अफगानिस्तान को तबाह बर्बाद किया, उसकी ईद से ईद बजाई, वहाँ ह्यूमन राइट्स वायलेशन की, वहाँ औरतों की आबरूरेजी की, वहाँ बच्चों को अगवा किया, वहाँ ड्रोन अटैक किए। अभी रिसेंटली ड्रोन अटैक करके अपने ही एक एहलकार को मार दिया। अब आप मुझे बताएं, जो 20 साल तक उन्होंने तबाही और बर्बादी की है और जिस तरह अफगानिस्तान को तबाह किया है, उसके अंदर इस किस्म का बिल्क लाना किसी बेवकूफ, किसी स्टूपिड, किसी इलिटरेट, किसी जाहिल, किसी नॉन विजनरी, किसी मतलब थर्ड क्लास अप्रोच की निशानदेही तो करता है, लेकिन ये अमेरिका जैसी स्टेट की निशानदेही नहीं करता। ये अमेरिकी रियासत के बड़ेपन की निशानदेही नहीं करता। ये बताता है कि आपके अंदर मुसलमानों के बारे में कितना बुग़्ज़ पोशीदा है। इस्लामोफोबिया आपके ऊपर किस बुरी तरह हावी हुआ है। आप किस तरह लिख कर रहे हैं, जो जूस हैं, जो यहूदी सेनेटर्स हैं, उनके तलवे आप किस तरह चाट रहे हैं। इजराइल को आप किस तरह खुश करना चाहते हैं। लेकिन अगर सैंक्शन इन्होंने वाकई में इस तरफ चले गए तो ये इसकी उड़ान कहीं फिर ठहरने वाली नहीं होगी। 200 तो अगर कुछ भी ना हो तब भी 200 रुपए तक पहुंच सकता है, लेकिन अगर ये सैंक्शन वगैरह आ गए तो इसको कोई हद पर तयन करना मुश्किल हो जाएगा। और ये एम्बार्गो एक्ट 1807 में जो बनाया था अमेरिका ने, उसके तहत ये एम्बार्गो और सैंक्शन लगाई जाती है। और बहुत सारी इकसाम है इसकी सैंक्शन की, जिसमें आर्म रिलेटेड एक्सपोर्ट पर सैंक्शन होती है, जिसमें टेक्नोलॉजी के ड्यूल यूज पर सैंक्शन होती है, जिसमें रिस्ट्रिक्शन होती है इकोनॉमिक असिस्टेंस पे, जो कि महसूस होता है कि पहला कदम होगा अगर इन्होंने सैंक्शन की तरफ जिस तरह जा रही हैं वो। और तीसरी चीज़ उसमें होती है कि फाइनेंशियल रिस्ट्रिक्शंस थ्रू वेरियस इंस्टीट्यूशन लाइक वर्ल्ड बैंक एंड IMF और इस किस्म की दूसरी जो चीज़ें हैं। और आखिरी जो सैंक्शन की बात होती है इसमें वो ये कि US का कोई भी सिटीजन अमेरिका का वो पाकिस्तान में किसी किस्म की फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ नहीं कर सकता। तो ये या सारे लगा सकते हैं या एक एक करके लगा सकते हैं। पाकिस्तान के लिए ख़तरे की घंटी बजने वाली नहीं है। पाकिस्तान के लिए ख़तरे की घंटी बज चुकी है, बज गई है। पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगाने की बात की नहीं जा रही। पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगाने, सैंक्शंस लगाने के फ़ैसले किए जा रहे हैं। हम पाकिस्तान को, अपने मुल्क को एक उस ऐसे मोड़ पर ले ही आए कि जहाँ पर इस मुल्क पर तालिबान की दहशतगर्दों की मदद करने के ज़िम्मेदार के तौर पर मुजरिम ठहराया जा रहा है और सज़ा के तौर पर सैंक्शंस लगाने की बात की जा रही है। पाकिस्तान को इस मोड़ पर कौन लेकर आया? कुछ यूँ है कि अमेरिका में 22 रिपब्लिकन्स सेनेटर्स हैं। रिपब्लिकन्स के 22 सेनेटर्स, 22 सेनेटर्स हैं जिन्होंने एक बिल सामने लाने का फ़ैसला किया। एक बिल वो ले आए हैं और उस बिल का नाम है अफ़गानिस्तान काउंटर टेररिज्म ओवरसाइट एंड अकाउंटेबिलिटी एक्ट बिल। और ये बिल उन्होंने पेश किया और इस बिल में उन्होंने ये कहा है कि ऐसे तमाम कंट्रीज़ और अनासिर, जिसमें पाकिस्तान शामिल है, जिन्होंने तालिबान की सपोर्ट की है, जिनको अमेरिका दहशतगर्द डिक्लेयर कर चुका है, उनकी जिसने भी मदद की है, क्यों ना उनके ख़िलाफ़ सैंक्शंस लगाई जाए, पाबंदी लगाई जाए। इसकी रिपोर्ट 180 डेज़ में
پیش کرنے کے لیے کہا گیا کہ اس کی پوری ایک رپورٹ بنائی جائے، کس کس طریقے سے مدد کی گئی اور پاکستان نے اس میں کس طریقے سے طالبان کی مدد کی، اور اس کے بعد اس کو 180 دن کے بعد یہ رپورٹ جو ہے اندر پیش کی جائے تاکہ اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے اور پاکستان پر سینکشنز لگائی جائیں۔ انہوں نے اس کا آغاز 2001 سے کیا ہے۔ یہ جو بل پیش کیا گیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ 2001 سے لے کر 2021 تک 20 سے 21 تک، یعنی یہ ہو گئے 2 ڈیکیڈز، 2 دہائیوں کا انہوں نے یہ اس کے اوپر مواخذہ کہہ لیں آپ، اس کو جو ہے رپورٹ پیش کرنے، اس کا جائزہ لینے اور اس کی بنا پر پاکستان کو مجرم ٹھہرانے اور طالبان کی وہ سپورٹ فراہم پرووائڈ کرنے کے سلسلے میں یہ کہا ہے کہ ان کے اوپر جو ہے یہ کیوں نہ پابندی لگائی جائے۔ اس امریکی سینیٹرز اب یہ بل پیش کر رہے ہیں کہ طالبان کی حمایت اور ان کا ساتھ دینے والے لوگوں پر پابندی لگائی جائے، اور افغانستان کی مدد کے حوالے سے پاکستان کے کردار کا بھی جائزہ لینے کا وہ کہہ رہے ہیں۔ تو کیا یہ چیز واضح نہیں ہو رہی کہ اس طرح کا ایک بیانیہ بن رہا ہے امریکہ مخالف، اور اس کے بعد امریکہ کی طرف سے پاکستان پر دباؤ بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے بہت زیادہ، اور یہ کافی سنگین صورتحال لگ رہی ہے پاکستان کے لیے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم نے پاکستان کا نقطہ نظر پیش کیا ہے۔ انہوں نے جو آج افغانستان کی صورتحال ہے اس کی وجوہات بتائی ہیں کہ یہ راتوں رات تو یہ صورتحال پیدا نہیں ہوئی، اس کی ایک تاریخ ہے، اس کا ایک پس منظر ہے، اور وہ پس منظر کا انہوں نے ذکر کیا، اپنے آپیڈ میں بھی کیا، اور انہوں نے اقوام متحدہ سے جب وہ مخاطب ہوئے جنرل اسمبلی کے اجلاس سے، اس پر بھی انہوں نے روشنی ڈالی، اور وہ ضروری تھی کیونکہ لوگوں کو علم ہو کہ پاکستان کا کردار کیا رہا ہے، اور پاکستان نے جب مغرب کے ساتھ تعاون کیا تو اس کی قیمت پاکستان کو کتنی اٹھانی پڑی، جانی بھی اور مالی بھی۔ 80,000 کیجولٹیز ہوئی، 150 ارب ڈالر سے زیادہ ہمیں مالی نقصان ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے جو تعاون کیا ہے، چاہے القاعدہ کو شکست دینے میں یا کمزور کرنے میں، ان کی کمر توڑنے میں، ان کے لوگوں کو اپریہینڈ کرنے میں، یا پیس پروسیس کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں، یا ان خلا جو ہے جس کی ضرورت تھی اس کے سیف پیسج میں جو پاکستان نے رول پلے کیا، اور آئندہ جو ہیومینیٹیرین اسسٹنس کے لیے ایک انٹرنیشنل کمیونٹی میں کنسنسس ابھرتا دکھائی دے رہا ہے، اس میں جو پاکستان نے مثبت اشارے دیے ہیں، اس سب پر ایک طائرانہ نظر ڈالی جائے تو پاکستان کا ایک خاکہ سامنے آتا ہے۔ واضح ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن بھی کوئی بہت فدا نہیں ہے پاکستان پر، اور سرد مہری تو پائی جاتی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن اور وزیر اعظم عمران خان کا باضابطہ رابطہ نہیں ہو سکا ہے اب تک، اس کے اوپر بہت انٹرویوز میں بات بھی ہوئی۔ ساتھ ہی مغربی میڈیا میں تاثر بن رہا ہے کہ پاکستان امریکہ کے افغانستان سے انخلاء کو اس کی مکمل شکست سے تعبیر کر رہا ہے، اور پھر افغانستان میں جو انسانی مدد کی بجائے افغانستان میں طالبان کی حمایت کا مطالبہ کر رہا ہے پوری دنیا سے، اور بڑی ہی زیادہ واضح طور پر اپنی بھی حمایت کا یقین طالبان کو دلا رہا ہے۔ تو اس سے جو ایک منفی تاثر ابھر رہا ہے پوری دنیا میں پاکستان کے خلاف، آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بہت ہی نقصان دہ ثابت ہوگا؟ پہلی بات تو ہے کچھ قوتیں ہوں گی جو پاکستان کو نشانہ بنانا چاہتی ہوں گی، بالکل ہیں، ہمیں ان کا علم ہے، جو یہ تاثر دینا چاہتی ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان نے تو امریکہ کے ساتھ ہر سٹیج پر، ہر موقع پر تعاون کیا ہے۔ اگر افغان حکومت، اشرف غنی کی حکومت مقابلہ نہیں کر پائی، ہتھیار پھینک دیے، وہاں سے انہوں نے وہ فرار ہو گئے، تو اس میں پاکستان کی ذمہ داری کیسے بنتی ہے؟ ہاں، ہندوستان چاہے گا، کچھ اور لوگ چاہیں گے کہ سارا جو ملبہ ہے وہ پاکستان پہ بلیم گیم وہ پہلے بھی کرتے رہے ہیں۔